अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेहमानी खुसूसी के साथ मैं हूं तैयबा सत्तार। हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमानी खुसूसी हैं जनाब हाजी फयाज तहीम साहब। आप ASBF के CEO हैं। ASBF एक ऐसा इदारा है जो गरीब और मुस्तहिक लोगों के लिए फलाही काम करता है। सर, ये बताइएगा कि ASBF है क्या और ये इदारा कायम करने की क्या वजूहात थी? ASB अम्मा सैयदन बाबा फाजिल, ये मेरी वालदा मरहूमा के नाम पे है और इसका मेन मकसद जो है ना, ज़रूरतमंदों की मदद और इंसानियत की खिदमत, इसका मेन ये मकसद था जी। और हम लोग इसमें जो है ना दिन ब दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं इस काम में। सर, ये बताइएगा कि ये इदारा पाकिस्तान के किन किन शहरों में काम कर रहा है? हम लोग टिब्बा सुल्तानपुर, ज़िला बिहाड़ी, मेलसी, मुल्तान, बहावलपुर इसको कवर कर रहे हैं अभी और आहिस्ता आहिस्ता हम लोग जो है ना बढ़ा रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। तो क्या हुकूमत भी इस काम में कोई हिस्सा ले रही है, कोई फंड्स वगैरह या किसी किस्म का कोई मराहत हुकूमत भी आपके इदारे को दे रही है? नहीं, अभी तक हम तो हुकूमत की तरफ से कुछ भी नहीं है। मेरा एक बिज़नेस है इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सऊदी अरेबिया में। इसमें जो भी कमाई होती है, जो भी आमदनी होती है, उसमें 10% मैं रखता हूँ इस अदारे के लिए। तो अपनी मदद आपके तहत हम लोग ये सब कर रहे हैं। सर, जैसा कि आपने बताया कि सऊदी अरब में आपका कारोबार है और वहाँ जो है आपका कारोबार का सिलसिला चल रहा है, तो क्या ऐसा है कि सऊदीया में भी आप ये काम कर रहे हैं? सऊदी अरब में भी कोई फलाही, आपका ये जो इदारा है वो फलाही काम कर रहा है? जी हाँ, हम लोग रमज़ान शरीफ में मदीना तैयबा में, हरम में हमारा सुफरा होता है। अभी जब ये कोरोना की वबा आई थी तो हम लोगों ने तकरीबन हमारे इलाके के 600 आदमियों तक जो है ना हम लोगों ने राशन पहुंचाया था ASBF ने। ASBF के अंदर इस वक्त तकरीबन हमारे साथ 300 नौजवान हैं जो कि ज़िला बिहाड़ी के अंदर, ज़िला बिहाड़ी, मुल्तान और बहावलपुर के अंदर जो हम लोग ये सब काम कर रहे हैं, फलाही काम कर रहे हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे अभी हम लोग पिछले 3 सालों में हम लोगों ने तकरीबन 350 बच्चियों की शादी में कंट्रीब्यूशन किया है। रमज़ान शरीफ के अंदर जो है ना हम लोग 1500 आदमी की अफ्तारी करवाते हैं। इसके अलावा मज़दूर लोगों को व्हील चेयर दी हैं। तालीमी काफ़ी सारे बच्चियों के हम लोग जो है ना फीसेस भर रहे हैं। इसके अलावा खेलों की सरगर्मी है। अभी हम लोगों ने रिसेंटली जो है ना 7वां आई कैंप लगवाया है, जिसके अंदर हम लोगों ने तकरीबन 105 आदमियों के जो है ना फ्री आईज़ के ऑपरेशन करवाए हैं। तो बहुत सारे दूसरे भी काम हैं, जैसे मंथली हैं। अभी हम लोगों ने तकरीबन 2 माह हो गए एक बेवा प्रोग्राम शुरू किया है, जिसके अंदर हम लोग 300 घरों को जो है ना राशन दे रहे हैं पूरे तहसील मेलसी के अंदर। तो ये और बाकी इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग काफ़ी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे और बच्चियों की फ़ीसेस भी भर रहे हैं। इस तरफ भी आए हुए हैं। सर, ये बताइएगा कि ये इदारा कायम करने का ख्याल आपको कैसे आया और आप किस पर्सनैलिटी से इंस्पायर होके इस इदारे को आपने शुरू किया? एक्चुअली अगर आप हमारे इलाके में किसी से पूछें, मेरी वालदा और ख़ासकर मेरे मामू, तो बचपन से मैं उन लोगों को देखता था वो लोग ये काम कर रहे थे। तो उसके बाद अल्लाह पाक की तरफ से रहमत हुई, मेरा भी बिज़नेस अच्छा हुआ, थोड़ा सोर्सेज अच्छे हुए, तो उन्हीं का लगाया हुआ पौधा है, मैं आगे पानी दे रहा हूँ। तो सेम वही चीज़ें हैं हम लोग कर रहे हैं, क्योंकि वो लोग करते थे और 2013 से हम लोगों ने थोड़ा सिस्टमेटिकल कर दिया है। नौजवान मेरे साथ आ गए हैं। तो अब तो इलाके में अगर किसी की फौतगी होती है कि बच्ची जवान हो, तो वो लोग यही बोलते हैं, हम लोग को हमारे इलाके में लोग बोलते हैं अम्मा बाबे वाले, तो वो लोग बोलते हैं कि उन लोगों से कांटेक्ट करो, वो आपकी मदद करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह डूइंग वेल। सर, ये बताएं कि जो लोग इस इदारे से मुस्तफ़ीद होकर जाते हैं, क्या वो आगे मुस्तकबिल में भी आपको याद रखते हैं? एक्चुअली आपको एक और बात बताऊं ना, जो मेरा विजन है, मेरा जो बिज़नेस है, उसमें से जो टोटल कमाई होती है उसमें से मैं 10% गरीबों के लिए रखता हूं। तो फिर मैं भी यही सोचता हूं कि क्योंकि मेरा पार्टनर अल्लाह पाक है, तो मुझे अजर भी वही देंगे। वैसे तो रिकॉर्ड्स हैं, लेकिन मैंने कभी गौर नहीं किया कि किसकी मदद की है, किसी की नहीं की, या क्या हो रहा है। तो बस अल्लाह पाक की तरफ से हमें अजर चाहिए, मुझे अजर चाहिए। ये बताइएगा कि इस इदारे को कायम करने में आपको किन किन रुकावटों का सामना करना पड़ा? जो सबसे ज़्यादा रुकावट, देखें एक बात याद रखें, मैं अपने इलाके में सब लोगों को बताता हूँ कि, और मेरा एक विज़न है, मैं क्या चाहता हूँ
کہ جہاں حاجی فیاض نہیں پہنچ سکتا وہاں کوئی اور پہنچ جائے. تو میں ایک ویژن کے تحت چل رہا ہوں کہ لوگوں کی مدد کی جائے, لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہ کام کریں. تو یہ ابھی لوگ چینج ہو رہے ہیں, رکاوٹیں تو بہت آئی ہیں, اس میں بہت سارے میرے پیارے دوست ہیں, میں کیا کہوں ان کو اللہ ہدایت دے, انہوں نے رکاوٹیں کھڑی کی, میرا مذاق اڑایا. جیسے ابھی ہم لوگوں نے جیسے اعلان کیا کہ علاقے کے اندر کسی کی فوتگی ہو جائے تو ہم لوگ جو ہے نا تدفین, قبر کھدائی, اس کے علاوہ کھانا ہم لوگ دیں گے, کفن ہم لوگ دیں گے. تو بہت سارے لوگوں نے ہمارا مذاق اڑایا. لیکن اگر آپ اندازہ لگائیں, ایک آدمی ریڑھی لگاتا ہے, اچھا وہ گھر سے نکلا ہے, 300 روپے اس کی کمائی ہے, اور پتہ چلتا ہے کہ جو ہے نا والدہ کو کچھ ہو گیا یا مس ہیپ ہو گیا گھر کے اندر, تو اس کے پاس تو کچھ نہیں ہے نا. تو یہ تو ان لوگوں کو پتہ ہے نا کہ جن کی فوتگی ہو جاتی ہے کچھ بھی نہیں ہوتی, تو وہ لوگ ہم لوگوں کو ایک کال کرتے ہیں. سب انتظامات میری ٹیم, مجھے فخر ہے اپنی ٹیم پہ, سب انتظامات ہم لوگ کرتے ہیں اے سے زیڈ الحمدللہ. سر جیسا کہ آپ ایک فلاحی ادارہ چلا رہے ہیں اور اپنے علاقے میں بھی کافی معروف ہوں گے, تو آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ آپ کو کوئی سیاسی جماعت بنا لینی چاہیے؟ دیکھیے ایک بات آپ سمجھیں, جو پتہ نہیں, میں آپ کے فارم سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں لوگوں سے, پتہ نہیں لوگوں کا کیوں تقوی پہ یقین نہیں ہے, اللہ پہ یقین نہیں ہے. یہ میں دل سے بات کر رہا ہوں. ہر آدمی جو ہے نا, میں دکھ سے کہہ رہا ہوں کہ ہر بات کو سیاست میں لے کے جاتے ہیں, جبکہ میرا مقصد کچھ اور ہے. میں اپنے لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں. اپنے جو وہاں ہمارے لوگ ہیں, آپ کبھی ہیں وہاں پہ, بہت مجبور لوگ ہیں, بہت بچیاں ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی, وہاں پہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ بچے ہیں جو اسکول نہیں جا رہے, بہت ساری فیملیز ایسی ہیں جن کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. میرا پارٹنر اللہ پاک ہے, مجھے جو چیز چاہیے اللہ پاک مجھے دے رہا ہے. میرے اندر اطمینان ہے, میرے اندر سکون ہے, اور بہت ساری چیزیں ہیں میرے سامنے جو ہے نا سامنے آتی جا رہی کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے. یہ سیاست, یہ سب چیزیں میں نے کئی دفعہ اعلان بھی کیا ہے, کافی سارے انٹرویوز میں بھی کہا ہے کہ مجھے ان چیزوں میں دلچسپی نہیں ہے. اور میں آپ کے توسط سے اپنے علاقے کے لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں, آؤ میرے ساتھ ملو, یا ہم لوگ کو اپنے ساتھ ملا لو, ہم لوگ اپنے لوگوں کا خیال کریں. کیونکہ آپ یقین کریں کہ اتنی غربت ہے لوگوں کے اندر, لوگوں کی بچیاں جوان بیٹھی ہیں, بچے سکول میں نہیں جا رہے, کھانے کو کچھ نہیں ہے. تو ہم سب نے مل کے اپنے لوگوں کا خیال کرنا ہے. تو یہ میرا ویژن ہے. سر آپ پاکستان کی عوام کو, اپنے سننے والوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ہاں, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس جو ہے نا لاکھوں یا آپ کے پاس کروڑوں. تو میں اپنے سننے والوں کو یہی کہوں گا کہ آپ کوشش کریں, اگر کسی کی کمائی 100 روپے ہے, 100 روپے وہ کماتا ہے, تو 5 روپے وہ رکھ دے. ایک مہینے کے بعد کتنے بن جائیں گے؟ 150. 150 روپے کی کوئی مرغی یا کوئی اور چیز لے کے کسی بیوہ کے گھر میں دے دے, کسی کو جوتا لے کے دے دے. یہ کوئی مشکل نہیں ہے بس. اور دوسری ایک بات آپ کو بتا دوں کہ یہ بھی ایک نشہ ہے, یہ والا جو ہے نا نشہ ہے, یہ اللہ پاک کسی کو دیتا ہے. سخاوت یہ ایک نشہ ہے کہ آپ سوچے بھی نہ, کسی کو دیکھے بھی نہ, آپ دے رہے ہو. اور میرے لیے اب یہی مشکل ہے کہ لوگ یہ نہیں کر رہے, وہ میری ذات کے اوپر شک کر رہے ہیں کہ یہ شاید سیاست میں آئیں گے, یہ شاید اس کا پتہ نہیں کیا ہے. میں 20 دفعہ کہہ چکا ہوں کہ مجھے پتہ ہے کہ مجھے کیا حاصل ہو رہا ہے, مجھے آلریڈی مل رہا ہے. اور میں پھر اپنے لوگوں کو کہوں گا, جو لوگ باتیں کرتے ہیں اللہ پاک ان کو ہدایت دے, کہ آئیں مجھ سے پوچھیں میں کیا چاہتا ہوں, مل کے ہم لوگ اپنے لوگوں کا خیال کریں. میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں. بہت شکریہ سر آپ کا پروگرام میں ہمیں وقت دینے کے لیے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے جناب حاجی فیاض تہیم صاحب. آپ نے ان کی خدمات کے بارے میں جانا. اگلے پروگرام مہمان خصوصی تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.